बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे इक्तदार में होने वाली गहमा गहमी की। कौमी असम्बली में बयानबाजी भी हुई और गाली भी निकाल दी गई। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की तकरीर के बाद शोर शराबा शुरू हो गया। किसी रुकन ने गाली निकाल दी और शहबाज शरीफ उठकर चले गए। फैसल बावड़ा बात करने के लिए खड़े हुए तो अपोजिशन वॉकआउट कर गई। तारिक बशीर चीमा ने कहा शहबाज शरीफ ने आइंदा ऐसे किया तो बात नहीं करने देंगे। ख्वाजा आसिफ कहने लगे धमकियां न दें, अरकान को रोकें, वजीर आजम को ईवान में लाएं। हुकूमत ने अपोजिशन की गैर मौजूदगी में कई कवानीन में तरमीम कर दी है। तो इस तरह हंगामा आराई रही। कौमी असम्बली में बयानबाजी भी हुई और गाली भी निकाल दी गई। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की तकरीर के बाद शोर शराबा शुरू हो गया। किसी रुकन ने गाली निकाल दी और शहबाज शरीफ उठकर चले गए। शहबाज शरीफ की घनगरज ऐवान में इजहार ख्याल किया, जिसके बाद हुकूमती बेंचेस की जानिब से किसी रुकन ने गाली निकाल दी तो शहबाज शरीफ नाराज होकर चले गए। फैसल वाजा बात करने के लिए खड़े हुए तो अपोजिशन ने वॉकआउट कर दिया। तारिक बशीर चीमा ने कहा कि शहबाज शरीफ ने आइंदा ऐसे किया तो बात नहीं करने देंगे, जबकि ख्वाजा आसिफ कहने लगे कि धमकियां ना दें, अरकान को रोकें, वजीर आजम को ऐवान में लाएं। हुकूमत ने अपोजिशन की गैर मौजूदगी में कई कवानीन में तरामीम भी कर दी। शहबाज शरीफ तकरीर कर रहे थे अपोजिशन में और मोहम्मद डैम के हवाले से उन्होंने बात की, जिसके बाद हुकूमती बेंचेस की जानिब से गाली सुनने पर यहां से नाराज होकर चले गए। और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने धीमे लहजे में हुकूमत की क्लास ले ली। हुकूमत को 6 माह हो गए लेकिन हुकूमत का कोई इदारा काम नहीं कर रहा। इनकी हुकूमत को दीमक खा रही है। हम इस हुकूमत को नहीं गिराएंगे, इसे तो खुद गिरना है। कहते हैं कि मांगे तांगे की हुकूमत पता नहीं कितने दिन चलती है। सब पार्टी भी सोच रही है कि नैब के चेयरमैन के पास जाए। नैब के चेयरमैन के पास तुम लोग जाओगे क्यों? नैब के चेयरमैन को पार्लियामेंट के सामने हाजिर होना चाहिए। मैंने तो बड़े नैब देखे और मैं देखता रहूंगा, ये तो मसला ही नहीं। बात यह है कि जिस दिन आपको बुलाया जाएगा तो फिर क्या हो, मसला ये है। हमने अपनी पार्लियामेंट को मजबूत करना है। जितना हो सका है मेरे हाथ में है, मेरे ताकत में था पॉलिटिकली, मैं करता आया। शहबाज शरीफ साहब आते हैं और पूरी तैयारी करके आते हैं। इनको क्वेश्चंस का पता है। वारा साहब का पानी से, कैनाल से, ज़मीन से, इनसे ताल्लुक कम होगा, मगर थोड़ी सी तैयारी अगर कर लें तो ये समझ जाएंगे कि क्या मसला है। और इंस्टीट्यूशंस तबाह हो चुके हैं, कोई डिपार्टमेंट काम नहीं कर रहा। इनकी हुकूमत को अपने अंदर से ही, जिसे कहते हैं, दीमक खा रही है। ये तो बेचारी मांगे तांगे की हुकूमत है, पता नहीं कितने दिन चलती है, कितने रोज की चलती है। इस जंगल में तो हर तरफ से बंदे ला के भर दिए गए हैं। देखेंगे हम कि कितने दिन आप चलते हैं। हम आपको नहीं गिराएंगे, गिरना आपने खुद है। और इस गर्मा गर्मी में एनआरओ की गूंज एक बार फिर से सुनाई दी। एनआरओ कौन ले रहा है, कौन दे रहा है, दोस्त मुल्कों से इमदाद कैसे, क्यों और किस वजह से मिल रही है, इस सारे मामले पर भी ऐवान में गर्मा गर्म बहस हुई। आपको भी दिखाते हैं। टाइम के ऊपर कौन सी ऐसी क्यामत आ गई थी कि ये दोबारा रीबिडिंग नहीं कर सकते थे। और रज़ाक दाऊद साहब वो इस हुकूमत में एडवाइजर हैं और ही इज अ शेयर होल्डर और डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। वजीर आज़म इमरान खान साहब कोई कमाल नहीं। अफवाज पाकिस्तान को जो सिपा सलार हैं उनके मुंह को ये एड मिल रही है, ये लोन मिल रहे हैं। ऑपोजिशन लीडर साहब ने सिपा सलार की तारीफ की तो वो यार्ड थी या उसकी स्टिक थी, ये तो वही बता सकते हैं, क्योंकि वो बार बार यार्ड स्टिक की बात कर रहे थे। आज खलाई मखलूक से सिपा सलार तक बात चली गई है। जो सॉफ्ट सिग्नलिंग दी जा रही है कि सिग्नलिंग दे दे, मिठाइयां दे दे, तारीफें करे, जमीन पे लेट जाए, ना किसी किस्म का एनआरओ होगा, ना हम होने देंगे। वज़ीर आज़म की बहन अलीमा खान कहती हैं कि उन्होंने 20 बरसों तक लाखों सिलाई मशीनों के जरिए ये मकाम हासिल किया। सिलाई मशीन और औरत का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, ये बात तो ठीक है, मगर अलीमा खान साहिबा आप 20 बरसों की वेल्थ स्टेटमेंट्स और टैक्स रिटर्न सामने ले आए तो मुखालिफिन के मुंह बंद हो जाएंगे। वेल्थ स्टेटमेंट चेक करना, बिल्कुल अपनी कमाई की है, 20 साल काम किया। मशीनों का भी मजाक उड़ा रहे हैं। जो हमारी एक्सपोर्ट का इतना बड़ा हिस्सा है, लाखों लोग मशीनों पे काम कर रहे हैं।
جائیداد مشین پہ کام کر کے بنائی ہے. مشینوں پہ لوگ کام کرتے ہیں پاکستان میں. ایکسپورٹ سے آ رہا ہے نا, اور سلائی کی مشینوں سے آ رہا ہے. سب ڈکلیئرڈ ہے. جائیداد میں کس نے کہا تھا چھپائی؟ آپ نے صحیح کہا کہ مذاق نہیں بننا چاہیے. صحیح کہا کہ ملکی برآمدات میں سلائی مشین کا اہم کردار ہے. یہ بھی صحیح ہے کہ امریکہ نیو جرسی والی جائیداد ڈکلیئر کی ہوئی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ آپ نے نیو جرسی والی جائیداد کو 14 برسوں تک کیوں چھپائے رکھا؟ آپ نے جائیداد ظاہر کرنے کے لیے ایمنسٹی اسکیم کا سہارا کیوں لیا؟ آپ نے متحدہ عرب امارات والی پراپرٹی کیوں ظاہر نہیں کی؟ کوئی مذاق نہیں بنائے گا, کوئی سوال نہیں اٹھائے گا. اگر آپ اپنی 20 برسوں کی محنت کی کمائی کے ٹیکس ریٹرنر اور ویلتھ سٹیٹمنٹس عمران خان کے سیاسی حریفوں کے منہ پر دے ماریں, سب اپنا صاحب منہ لے کر بیٹھ جائیں گے. بریک کے بعد خوش آمدید کہیں گے. تحریک انصاف کے رہنما اکبر ایس بابر نے دعویٰ کیا ہے کہ تحریک انصاف کے 18 مبینہ اکاؤنٹس کے علاوہ اور بھی اکاؤنٹس ہیں جو جماعت کے ملازمین کے نام پر ہیں. یوٹیلیٹی کارپوریشن آف پاکستان کے موجودہ چیئرمین ذوالقنیر علی خان کی فنڈنگ کا کوئی ریکارڈ موجود نہیں. وہ 24 نیوز سے خصوصی گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کمپنیاں 2 امریکہ میں رجسٹر کی ہیں. انہوں نے بینک اکاؤنٹ برطانیہ میں 2 کھولے ہوئے جو آج بھی ظاہر نہیں کیے ہیں, جس پہ عمران خان کے نام پہ فنڈنگ ہوتی ہے. عمران خان خود کرتا ہے, اس کے اشتہار لگتے ہیں. انہوں نے آسٹریلیا سے پیسہ منگوایا, وہاں پہ ایک کمپنی انصاف نام سے رجسٹر کرائی اور وہاں سے پیسے ہم نے ثبوت فراہم کیے. سعودی عرب سے ان کا جو قریبی ساتھی ہیں جو مڈل ایسٹ کے کوارڈینیٹر ہیں پی ٹی آئی کے, ذوالقرنین علی خان, وہ ویڈیو پہ آگے خود کہتے ہیں کہ میں کروڑوں اور پتہ نہیں کتنے, میں سب سے بڑا فنڈر ہوں پی ٹی آئی کا. اس کا ایک پیسے کا ریکارڈ نہیں موجود, اور اس کو آج یوٹیلیٹی اسٹور کارپوریشن کا چیئرمین بنا دیا ہے, اس کو اس طرح نوازا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا فنڈنگ, ایک سنڈیکیٹ, ایک مافیا بن چکا ہے, جس میں بہت بڑے پیمانے پہ گھپلے ہوئے ہیں. بڑے پیمانے پہ غیر قانونی طریقے سے فنڈنگ آئی ہے اور غیر قانونی ذرائع سے آئی ہے. ابھی یہ صرف اکاؤنٹس آئے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, وہ اکاؤنٹس آئے ہیں جو مکمل ان 4-5 سالوں میں 2009 سے 13 تک جو پاکستان میں آپریٹ ہوتے تھے, جو انہوں نے ظاہر کیے اور جو انہوں نے نہیں ظاہر کیے. 18 نہیں ظاہر کیے, 8 ظاہر کیے. ان تمام کی اکاؤنٹس کی تفصیلات آ گئی ہیں. یہ ابھی اس کا ایک ٹپ آف دی آئس برگ ہے. ابھی جو ملازمین ہیں جن کے اکاؤنٹوں میں پیسہ ہے, ابھی تو ان کی اکاؤنٹس کی چھان بین ہونا باقی ہے کہ وہ جو پیسہ آیا اور وہ پیسہ کہاں گیا, کن کے اکاؤنٹوں میں گیا. ابھی تو انہوں نے وہ تحقیقات کی نہیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے جو ملازمین ہیں ان کے ذاتی اکاؤنٹس میں پیسہ آیا ہے مڈل ایسٹ سے. ہم نے سیمپل ان کے اکاؤنٹ نمبر دیے, سیمپل بینک سٹیٹمنٹس دیے, ہم نے وہ ثبوت دیے. اس کی تحقیقات کریں گے تو وہ تو اس سے بھی بڑا ایک اور پینڈوراز باکس کھلے گا. اور اب کچھ عدالتی معاملات کی بات کر لیتے ہیں. سپریم کورٹ نے ایون فیلڈ ریفرنس میں نواز شریف اور مریم نواز کی ضمانت کو درست قرار دیا ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف نیب کی اپیل کو خارج کر دیا گیا ہے. تفصیلات کے لیے رپورٹ دیکھ لیتے ہیں. سپریم کورٹ کا ایک اور بڑا فیصلہ, نواز شریف, مریم نواز اور کیپٹن صفدر کی سزا معطلی پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف نیب کی اپیل مسترد. چیف جسٹس آف پاکستان میاں ثاقب نثار کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ کا فیصلہ. چیف جسٹس نے نیب پروسیکیوٹر سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ کون سے پیرامیٹرز ہیں جن پر ضمانت خارج ہو سکتی ہے. نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ شواہد کے مطابق سزا بھی نہیں بنتی, جس پر چیف جسٹس آف پاکستان نے ریمارکس دیے کہ ہائی کورٹ نے ضمانت دینے کا اپنا اختیار استعمال کیا. نیب وکیل نے کہا کہ سزا معطلی یا ضمانت کی درخواست میں کیس کے میرٹ پر بات نہیں کی جاتی. جسٹس گلزار احمد نے استفسار کیا کہ کس بنیاد پر ضمانت منسوخ کریں. نیب وکیل نے جواب دیا کہ ہائی کورٹ نے نامساعد حالات کے بغیر ضمانت دے دی. جسٹس آصف سعید کھوسا نے استفسار کیا کہ نیب کے راستے میں کیا مشکل ہے جبکہ ضمانت کا حکم عبوری ہے. جو شخص آزاد نہیں اس کی ضمانت کیوں منسوخ کرانا چاہتے ہیں؟ ہائی کورٹ کا فیصلہ عارضی ہے, ہم اس میں مداخلت نہیں کر رہے. نواز شریف نے ضمانت کا غلط استعمال نہیں کیا, ٹرائل کورٹ میں مسلسل پیش ہوتے رہے. سپریم کورٹ نے ایون فیلڈ ریفرنس میں اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ برقرار رکھا. نواز شریف اور مریم نواز کی ضمانت کے خلاف نیب کی اپیل خارج کر دی.
दूसरी जानिब आपको बताएंगे डीजी नैब लाहौर शहजाद सलीम की डिग्री को एजीसी ने असली करार दे दिया, मगर उनके खिलाफ मीडिया ट्रायल का सिलसिला है कि थमने का नाम ही नहीं ले रहा। इसकी वजह क्या है, आइए जानते हैं। डीजी नैब लाहौर एक ऐसा दबंग ऑफिसर है जिसने पहली बार करप्शन के उन मामलात को बेनकाब किया जिन्हें भारी पत्थर समझकर हमेशा छोड़ा जाता रहा। शहजाद सलीम की कारकर्दगी किसी से ढकी छुपी नहीं। उन्होंने उन शख्सियात पर हाथ डाला जिन पर हाथ डालने की जरूरत किसी और को ना हुई। उन्हें इसकी पादाश में दबाव और धमकियां सब कुछ बर्दाश्त करना पड़ा, मगर उनके अज़्म और इस्तक़लाल में कोई कमी ना हुई। शायद यही वजह है कि डीजी नैब को उनके ओहदे से हटवाने के लिए उनके खिलाफ उनकी डिग्री के असली ना होने का शोशा छोड़ा गया, मगर एजीसी से उनकी डिग्री असल होने की तस्दीक हो चुकी है। सितम ज़रीफ़ी ये कि डीजी नैब लाहौर डिग्री हाथ में लिए फिर रहे हैं, मगर कोई है ही नहीं जो उनकी सुने। तमाशा ये है कि शहजाद सलीम के इस मामले पर मीडिया ट्रायल शुरू हो चुका है। अब इस पर कोई बतलाए कि हम बतलाएं क्या। खबर आपको दें, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के जिला की कबायली अवाम 7 रोज से बिजली से महरूम होने की वजह से सरापा एहतजाज है। कबायली अवाम ने बैनुल सूबाई कोयटा रोड को ब्लॉक कर दिया, जिससे गाड़ियों की लंबी लंबी कतारें लग गईं। मुसाफिरों और मुजाहिरीन में रोड ब्लॉक होने के मामले पर लड़ाई हो गई। मुजाहिरीन और मुसाफिरों ने एक दूसरे पर पथराव भी किया। ये मनाजिर आप देख सकते हैं, ये लंबी लंबी कतारें हैं एहतजाज के बायस। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार के जिला कबायली अवाम 7 रोज से बिजली से महरूम है। और आपको बताएं कि मुल्क के 8 बड़े शहरों के गटर के पानी में पोलियो वायरस की तस्दीक हो गई है। मजीद तफसीलात क्या है, बिलाल वर्क हमारे साथ हैं, उनसे जानते हैं। बिलाल, क्या मामला है, ये बताइएगा। जी बिल्कुल, इंस्ताद पोलियो प्रोग्राम ने एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें ये बताया गया है कि 8 बड़े शहरों में जो है शहरों के गटर के पानी में जो है पोलियो वायरस की तस्दीक हुई है, जिसमें इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर, कराची, पेशावर, बन्नू जो है जैसे बड़े शहर जो हैं वो शामिल हैं। इन तमाम शहरों के गटर के पानी में जो है पोलियो वायरस की तस्दीक हुई है और 21 जनवरी से जो है पोलियो मुहिम का दोबारा आगाज़ किया जा रहा है। और पोलियो मुहिम का ये कहना है कि उनका ये कहना है कि तमाम जो है 5 साल से छोटे बच्चों को जो है पोलियो के वायरस के जो ड्रॉप्स हैं वो लाजमी पिलाए जाएं। और अगर जो है शहरों में के गटर के पानी में जो है पोलियो वायरस की तस्दीक हुई है तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान में जो है पोलियो वायरस अभी भी है और हमारे जो बच्चे हैं उनको पोलियो वायरस का खतरा अभी भी खतरा है। जी, खतरा अभी भी है। बिलाल, बहुत शुक्रिया तफसीलात के लिए। कराची से खबर देंगे, जहां गुज़श्ता रोज बहादुराबाद के इलाके में कत्ल होने वाले मुनव्वर अली के कत्ल का मुकदमा तो दर्ज कर लिया गया, लेकिन मकतूल के भाई ने इल्जाम किया है कि पुलिस उनकी मुद्दत में मुकदमा दर्ज नहीं कर रही। दानियाल सैयद की रिपोर्ट। कराची के इलाके बहादुराबाद में पुलिस एहलकारों के सामने शहरी के कत्ल का मामला। SSP गुलाम असफर महीसर का कहना है कि गुज़िश्ता रोज पुलिस अदालती अहकामात की तामील में सुहेल नामी शख्स को बच्चों से मुलाकात कराने के लिए पहुंची तो उसने तैश में आकर मुनव्वर अली को गोलियां मार दी। जो मुलजिम का बयान है अभी जो उसने हवालात में दिया है, उसका कहना ये है कि जो उसकी बीवी और जो बच्चे हैं वो इसके पास रह रहे थे और जो इसने गाड़ी उनको गिफ्ट की हुई थी वो भी इसके नाम पे थी। उसने इसकी बीवी और इसकी बच्चियों को जो है वो अपने पास पनाह दे रखी है या वैसे ठहराया हुआ है, ये इल्ज़ाम है। तो ये तमाम मामलात जो है वो ज़ेर तफ्तीश हैं। पुलिस के मुताबिक वाक़े का मुकदमा सरकार की मुद्दत में न्यूटाउन थाने में दर्ज कर लिया गया है, जिसमें मुलजिम के खिलाफ कत्ल और इक़दाम कत्ल की दफात लगाई गई हैं। दूसरी जानिब पुलिस की मौजूदगी में कत्ल करने पर पुलिस एहलकारों के खिलाफ गफलत और लापरवाही बरतने पर कार्रवाई होगी। उधर मकतूल मुनव्वर अली के भाई तनवीर ने इल्जाम आयद किया है कि वाक़े का मुकदमा उनकी मुद्दत में दर्ज नहीं किया गया। पुलिस ने हमें धक्के देकर थाने से बाहर निकालकर सरकार की मुद्दत में मुकदमा दर्ज करके अपने एहलकारों को बचाया है। ज़ुबैर साहब हैं एडिशनल SHO, उन्होंने मुझे तसल्ली दे दे के बोलते हैं अभी कटेगी FIR, अभी कटेगी। मुझे मतलब कल से वो मतलब रुला रहे हैं। ठीक है, मैं अभी भी गया, मुझे थाने से धक्के दे के निकाला गया और मुझे ये कागज़ का टुकड़ा दे दिया, बोला भाईजान ये FIR आपकी दर्ज हो गई है। पुलिस नाअहली का ये कोई पहला वाक़या नहीं, लेकिन देखना यह है कि कानून के रखवालों की मौजूदगी में इस कत्ल पर क्या कार्रवाई होगी। कैमरामैन जहांजेब अली के साथ दानियाल सैयद, 24 न्यूज़, कराची।
کراچی میں خلا کی طلبگار بیوی کی مدد کرنے والے کو قتل کرنے والے سہیل کا کہنا ہے کہ وہ منور کے ساتھ بیوی اور بیٹیوں کو بھی قتل کرنا چاہتا تھا۔ اس کا کہنا ہے کہ رہائی ملی تو اب بھی ایسا ہی کروں گا۔ سہیل نے پولیس کو بیان میں مزید کیا کہا جانتے ہیں دانیال سید سے۔ دانیال بتائے گا کیا کہنا تھا سہیل کا اس بارے میں؟ جی بالکل، کراچی میں 3 سال سے خلا کی طلبگار بیوی کو مکان دلانے والے شخص کو اسی کے شوہر نے قتل کر دیا۔ گزشتہ روز جو کراچی کے علاقے نیو ٹاؤن میں فائرنگ کا واقعہ پیش آیا تھا جس میں منور علی نامی شخص جہاں بھاگ ہوا تھا۔ پولیس حکام کا یہ کہنا ہے کہ ملزم سہیل جو پولیس کی حراست میں ہے، مقدمہ درج ہوا ہے سرکار کی مدعیت میں۔ پولیس حکام کا یہ کہنا ہے کہ ملزم سہیل نے یہ موقف اپنایا ہے کہ وہ منور، اس کے دوست روشن اور شہباز جو ایف آئی اے کے انسپیکٹر ہیں ان کو بھی قتل کرنا چاہتا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ غیرت کے نام پر وہ اپنی ہی اہلیہ اور تینوں بچیوں کو جو نوجوان بچیاں ہیں ان کو بھی غیرت کے نام پر قتل کرنا چاہتا تھا۔ پولیس کو ان کی بیوی اور بچوں کی بھی تلاش ہے تاکہ ان کو پا کر مزید جو ہے ان کے بیانات قلم بند کیے جا سکیں اور اس کیس میں جو تمام تر محرکات ہیں ان کا جائزہ لیا جا سکے۔ ٹھیک ہے دانیال، بہت شکریہ۔ ہار اور پھر ایک اور ہار، یوں پاکستانی بلے بازوں کی یادگار کارکردگی نے سیریز کو یادگار بنا دیا۔ پاکستان جنوبی افریقہ سے 3 کے 3 ٹیسٹ ہی ہار گیا۔ کیا ہے قصہ ہار اور کون ہے اس کا ذمہ دار، یہ بتائیں گے ساتھی اینکر ذیشان بشیر۔ ضرب المثل ہے کہ یک نہ شد 2 شد، لیکن یہاں پر 3 شد بلکہ ختم شد۔ ساؤتھ افریقہ کے خلاف پاکستانی بلے باز تو جیسے کھیلنا ہی بھول گئے اور بالرز کی محنت پر بھی پانی پھیرتے رہے، اور یوں پاکستان کو تاریخی شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ بلے بازوں کی تاریخی کارکردگی کی اگر بات کریں تو سب سے یادگار کھیل سب سے تجربہ کار بلے باز جناب اظہر علی نے کھیلا۔ اظہر علی نے 3 ٹیسٹ میچز میں کل ملا کر 59 قیمتی رنز بنائے۔ زیادہ سے زیادہ ایک اننگز کا سکور ان کا 36 رہا اور 9.8 کی اوسط سے انہوں نے رنز بنائے ہیں۔ اس کے بعد بات کر لیتے ہیں فخر زمان کی، جو کہ اچھا نہ کھیلنے پر شاید ڈٹ گئے ہیں۔ 2 میچوں کی 4 اننگز میں یادگار 32 رنز انہوں نے جوڑے۔ ان کا ایک اننگز کا زیادہ سے زیادہ سکور 12 رنز رہا اور جناب کی اوسط 8% رہی ہے۔ اس کے بعد کچھ بات کر لیتے ہیں ہم کپتان سرفراز احمد کی، جو کہ گھومتی گیندوں کے آگے خود بھی گھومتے رہے۔ 3 میچز میں انہوں نے 112 رنز بنائے ہیں اور سب سے زیادہ 56 رنز کی انہوں نے اننگز کھیلی ہے، جبکہ ان کی اوسط 18.66% رہی ہے۔ اوپننگ بلے باز امام الحق کی کچھ بات کر لیتے ہیں، جنہوں نے 24.8 کی اوسط سے 149 رنز جوڑے ہیں اور سب سے لمبی اننگز انہوں نے 57 رنز کی کھیلی ہے۔ اسد شفیق جو کہ ایک سینئر بلے باز مانے جاتے ہیں، 31 کی اوسط سے انہوں نے 186 رنز بنائے ہیں اور 86 کی سب سے بڑی انفرادی اننگز کھیلی ہے، جبکہ ان کی اوسط 31% رہی ہے۔ اس کے بعد کچھ بات ہم کر لیتے ہیں بابر اعظم کی، جو کہ قابل قدر کارکردگی دکھانے میں ناکام رہے ہیں۔ 36 کی اوسط سے انہوں نے 6 اننگز میں 221 رنز بنائے ہیں اور ان کی بھی سب سے لمبی اننگز 72 رنز کی رہی ہے۔ تو پاکستانی بلے باز بار بار ایک جیسی گیندوں کا ہوئے شکار، یوں لگا جیسے نہ کوئی کھیلنے والا ہے، نہ بتانے والا اور نہ ہی ان کو کوئی سکھانے والا ہے، جبکہ ٹیم مینجمنٹ نام کی کوئی چیز کم از کم اس سیریز میں دیکھنے کو نہیں ملی۔ تھینک یو ذیشان۔ سپورٹس مین وزیر اعظم، لیکن قومی کھیل پھر بھی خطرے میں۔ حکومت عملی اقدامات کے بجائے ٹاسک فورس کا کھیل کھیلنے میں مصروف۔ پاکستان ہاکی فیڈریشن پر انٹرنیشنل معطلی کی تلوار لٹکنے لگی۔ پاکستان نے ہاکی پرو لیگ میں شرکت نہ کی تو اس پر 2 سال کی پابندی لگا دی جائے گی۔ قائم مقام سیکرٹری پی ایچ ایف اخلاق عثمانی کا کیا کہنا ہے، آئیے جانتے ہیں۔ کرتا ہوں کہ ہمارا مین ایونٹ جو اس وقت ہے وہ پرو ہاکی لیگ ہے، جو کہ 27 تاریخ کو ہم نے یہاں سے ٹریول کرنا ہے۔ اس سلسلے میں ہمیں ایف آئی ایچ نے آلریڈی ای میل کر کے وارننگ دے دی ہے کہ اگر ہم نے اس میں پارٹیسپیٹ نہ کیا تو ہم پر 2 سال کی پابندی لگا دی جائے گی۔ تو اس کے لیے میں گورنمنٹ آف پاکستان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پاکستان ہاکی ٹیم کو اس لیگ میں کھیلنا بہت ضروری ہے اور اس میں وہ ہمیں فنڈز ریلیز کریں تاکہ یہ کھیل سکیں۔ ادروائز اس کے جو ریپرکشنز ہیں وہ یہ ہو سکتے ہیں کہ ہمیں 2 سال کی پابندی تو ہے ہی ہے، اس پہ بھاری جرمانہ بھی ادا کرنا پڑ جائے، اور اس لیگ کو نہ کھیلنے
से हम पर 2 साल की पाबंदी लगेगी और उस 2 साल की पाबंदी का मतलब है कि हम दुनिया में किसी भी इंटरनेशनल टूर्नामेंट को में पार्टिसिपेट नहीं कर सकेंगे।